बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। और दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। बज़ाहिर ऐसा लगता है जैसे परवरदिगार ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए ना सब्र वाला हिस्सा इस वक्त से तफवीज़ करके रखा है। जितना सब्र और ज़ब्त के साथ ये लोग चलेंगे ना, उतना ही 8 फरवरी तक इस मामले को खींचा जा सकता है। अदरवाइज दूसरी तरफ से प्लान सिर्फ ये है कि हद से ज़्यादा दबा दिया जाए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, एक कोने में दीवार में चुन दिया जाए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, कि फिर वो इस नहज पर पहुंच जाए कि इंतहाई को कदम उठा लिया जाए और उस तक पहुंच जाए कि फिर पार्टी हाईजैक करने की बातें सामने आ गई और पूरा प्लान सामने आया। इंतखाबात का बाइकाट करने के हवाले से बाकायदा तौर पर 2 दिन से मेन स्ट्रीम मीडिया पर बड़ी जगह दी गई। बड़े बड़े जय्यद एंकर भी मैं नाम लेता हूँ आपके सामने कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बाइकआउट करने जा रही है। खबर निकली कहाँ से ये मैंने आपको बताना जी। अकबर एस बाबर ने कल एक प्रेस कॉन्फ्रेंस और सुप्रीम कोर्ट का फैसला बाद में आया। प्रेस कॉन्फ्रेंस पहले थी, लेकिन प्रेस कॉन्फ्रेंस में वो तमाम बातें थी जो सुप्रीम कोर्ट के फैसले में थी। चीज़ें थोड़ी बस इस तरह की हैं। जो इदारे चाह रहे हैं वो अकबर एस बाबर चाह रहे हैं, ये क्या चीज़ें हैं इसकी भी कुछ डिटेल्स हैं, वो मैंने आपके सामने रखनी है। और फ़ौज के हवाले से ज़ाब्ता अखलाक जारी हो, जो आप सबको पता होना चाहिए, एक एक पाकिस्तानी को पता होना चाहिए, एक एक वोटर को पता होना चाहिए कि फ़ौज किस हद तक किस जगह पर कितनी एक्टिव होगी। क्या अव्वल किरदार है, सानवी किरदार है, सालसी किरदार है, कौन सा किरदार है, वो चीज़ें आई हैं, वो भी आपके सामने रखनी है। बहुत इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव व्लॉग होने जा रहा है, इसलिए इसको मिस नहीं करना, मुकम्मल देखना है। और अगर आप चैनल रोज़ देख रहे हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर दें, इसके लिए बटन दबा दें सब्सक्रिप्शन का, ताकि मेरा और आपका ये राब्ता बहाल रहे। 2 दिन से मुस्तकिल कैंपेन है, ठीक है, बल्कि बयानिया इस्टेब्लिश किया जा रहा है और वो भी मेन स्ट्रीम मीडिया पर जाकर। आसमा शराजी हो गई, उन्होंने अपने प्रोग्राम में कल कहा, लोगों के जहन में डाला जा रहा है, बल्कि जहन साजी की जा रही है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ना अनकरीब इंतखाबात का बाइकआउट का ऐलान करने जा रही है। और ये ऐलान कोई और नहीं, इमरान खान साहब खुद करेंगे। और पीर तक बाकायदा टाइमलाइन दे रही है कि पीर तक बरोज़ सोमवार तक बाकायदा तौर पर इस चीज़ का ऐलान भी मतवक्के है। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 2 ऑप्शंस पर गौर कर रही है। एक तो या तो इलेक्शन के बाइकआउट पर गौर कर रही है, तो दूसरा ये है कि इलेक्शन डे पर जो वोटर देंगे उनको कहा जाए कि अंदर जाएँ और जब आपको बैलेट पेपर मिले वो फाड़ के आ जाए। लाइक ये वाली चीज़ें चल रही हैं। तो बैलेट पेपर को ज़ाया होना ज़ाहिर बात है वो भी इतना आसान नहीं है, वो भी चीज़ें बहुत मुश्किल कर देंगी इंतखाबात की लेजिटिमेसी को, वो बहुत ज़्यादा होगी। तो ये बातें बाकायदा चलाई जा रही है, पीटीआई ने किसी ने नहीं कहा, लेकिन चलाई जा रही है। हसन अयूब हो गए, गुल बुखारी हो गई, ये तमाम लोग ये तमाम बातें चला रहे हैं। नहीं, एक लाइक माइंडेड लोग इस तरह की बातें इस्टेब्लिश करते हुए नज़र आ रहे हैं। तो मैंने कहा हौसले और ज़ब्त के साथ चलना यही इस वक्त है, क्योंकि वो कहते हैं ज़ोर कितना बाजुए कातिल में, तो बस वो ही देखना है कि किस में कितना ज़ोर है। आप ज़ब्त आज़मा लें, उनको ज़ोर आज़माने दें। तो बहरहाल ये सारी चीज़ें बड़े अच्छे तरीके से लोगों की जहन साजी करने की कोशिश की जा रही है। उधर पाकिस्तान, यही नहीं दूसरी तरफ तो यही है ना सारा, पाकिस्तान तरीके से आपको टेक ओवर करने का, यानी इसको हाईजैक करने का भी पूरा प्लान चल रहा है। अकबर एस बाबर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जी जो बानी रुकन में से थे, और दीगर लोगों के हमरा जो काजी फाइजा साहब के पास वो लेके गए थे, जिसकी बिना पर बल्ले का निशान और इंट्रा पार्टी इलेक्शन वायलेट हुआ। और फिर तफसीली फैसले के अंदर भी आया कि पाकिस्तान तहरीक साहब ने अपने ही कारकुनों से इंट्रा पार्टी इलेक्शन को छुपाए रखा। तो वो साहब पेश हुए थे, तो तजदीद अहद के नाम से कल उन्होंने एक इवेंट किया और मीडिया कवर करवाया गया और इजलास बुलाया, प्रेस कॉन्फ्रेंस की और कहा कि हम पार्टी को टेक ओवर करेंगे। ठीक है, उन तमाम अफराद ने कहा, और बाकायदा चेयरमैन पीटीआई के नाम के लिए, जी हाँ, चेयरमैन पीटीआई के नाम के लिए अकबर एस बाबर का नाम नॉमिनेट किया गया जी उस इजलास में। और बाकायदा ये कहा गया कि इलेक्शन हम कराएंगे, हम इंट्रा पार्टी इलेक्शन करवाएंगे। और शायद ये कोइंसिडेंट है, इत्तफाक़ी है, लेकिन मैं आपको इशारा बता देता हूँ कि जैसी तहरीरी फैसला आया सुप्रीम कोर्ट का कल, उस दौरान इजलास जारी था और उस इजलास में अकबर एस बाबर वो तमाम चीज़ें कह चुके थे जब तहरीरी फैसला जारी हुआ, उसके अंदर भी वही चीज़ें थी। तो जी हाँ, काजी साहब खुद भी कह चुके हैं कि विद इन सुप्रीम कोर्ट भी कुछ चीज़ें लगता है मुनव्वर हो रही होती है जो मैं होने नहीं दूंगा, यानी कुछ गपला है, ये काजी साहब खुद भी कह चुके हैं। तो बहरहाल अकबर एस बाबर इजलास पे कह चुके थे जी, और उन्होंने कहा 8 फरवरी की जो टिकट की जो तकसीम है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से, उसको हम मुस्तरद करते हैं।
تمام پارٹی کے بینک اکاؤنٹس جتنے بھی ہیں ان تمام کو منجمد کیا جائے اور صاف شفاف انتخابات کرا کے ہم بلے کا نشان واپس لیں گے، وہ لیا جائے گا۔ عمران خان کی کوئی اہمیت نہیں ہے پاکستان تحریک انصاف میں، نہ کوئی حیثیت ہے۔ میں نے بولا وہ جو ادارے چاہ رہے ہیں پاکستان کے کوئی بھی ادارے، اور وہی اکبر اس بابر چاہ رہے ہیں، تو ابھی بھی اگر ہم نہیں سمجھیں گے تو پھر کیا بات سمجھیں گے؟ میرا خیال ہے معصومیت اپنی انتہا پہ ہوگی اگر آپ کو وہ چیز سمجھ نہ آئے تو۔ ہے نا مزے کی بات؟ بلکہ پرانے بابے جو پاکستان تحریک انصاف چھوڑ کے 9 مئی کے بعد سافٹ ویئر اپڈیٹ ہوا، آئی پی پی جوائن کی، میں مولوی محمود مولوی صاحب کی بات کر رہا ہوں، بتاؤ کیا کہتے ہیں کل؟ وہ کہتے ہیں پی ٹی آئی نے فوج کی کمر پر چھرا گھونپا ہے، وہ یہ کہہ رہے ہیں، اور اب ہم پی ٹی آئی کی کمر پر چھرا گھونپیں گے۔ کیسے گھونپیں گے یہ مجھے اور آپ کو پتہ چل جائے گا جی، ٹھیک ہے جی۔ تو وہ اب یہ کہہ رہے ہیں، اب چیک کریں، جب تک وہ تھے 9 مئی 10 مئی 11 مئی 25 مئی تک یہ سب پی ٹی آئی میں تھے، اس کے بعد ان کو ساری چیزیں چورا گھونپنا اور یہ سب چیزیں یاد آئی۔ اور اب آج کے دن پہ چلوں تو بہت اہم دن ہے جی آج کا دن۔ کل ثناء اللہ مستی خیل صاحب کو جی بکھر سے الیکشن لڑنے کی اجازت ہوئی، پاکستان تحریک انصاف کے رہنما کو سپریم کورٹ نے اس بات کی اجازت دی۔ انہوں نے کہا بتائے بھائی، ثناء اللہ مستی خیل نے ڈکیتی کی ہے، چوری کی ہے، قتل کیا ہے، کیا کیا ہے؟ تو پتہ چلا کچھ بھی نہیں کیا۔ آج اسی پیٹرن پر درخواستیں جی سپریم کورٹ میں پرویز الہی صاحب کے حوالے سے آج سپریم کورٹ کا بینچ بیٹھے گا جی۔ شوکت بسرا اور صنم جاوید 2 بینچ ہے جی، کاغذات ان کے بھی مسترد ہوئے ہیں، آج سماعت ہے۔ اور مزے کی بات یہ ہے ایک بینچ میں جسٹس منیب صاحب ہیں، بہت عرصے بعد ان کو بینچ کی سربراہی ملی ہے، اور دوسرے بینچ میں جسٹس اطہر من اللہ صاحب ہیں، مگر ادھر جسٹس منصور صاحب کی سربراہی ہے۔ لیکن اطہر من اللہ صاحب آپ کو پتہ ہے اینکی پینکی برداشت نہیں کرتے بنیادی انسانی حقوق کے حوالے سے۔ تو میں اپنے حساب سے پتہ نہیں کیوں دعوے سے یہ کہہ دیتا ہوں کہ آج دونوں کو الیکشن لڑنے کی اجازت مل جانی ہے، صنم جاوید صاحب کو بھی، صاحبہ کو بھی، اور پرویز الہی صاحب کو۔ کچھ گارنٹیز وغیرہ ضرور ہو سکتی ہیں لیکن بہرحال ان کو اجازت مل سکتی ہے، اور شوکت بسرا بھی۔ تو آج کی یہ سماعت بہت زیادہ اہم ہونے جا رہی ہے، تو آج کا دن سپریم کورٹ کے حوالے سے ڈیفینیٹلی امپورٹنٹ ہے۔ ادھر انتخابات کے حوالے سے فوج کی ڈیوٹی اصل کیا ہے وہ باقاعدہ طور پر نوٹیفیکیشن بھی جاری ہوگی اور ضابطہ اخلاق بھی جاری ہوگی، جو ہر پاکستانی کو، ہر ووٹر کو پتہ ہونا چاہیے، ہر پولیٹیکل ایکٹیوسٹ کو پتہ ہونا چاہیے، ہر پولنگ ایجنٹ کو پتہ ہونا چاہیے، پولنگ ڈے کے معاملات کو ہینڈل کرنے والے ہر اس شخص کو پتہ ہونا چاہیے۔ انہوں نے کہا فوج حساس پولنگ اسٹیشن پر تعینات ہوگی، اور فوج کی حیثیت ثانوی اور ثالثی درجے کی ذمہ داری ہوگی، اول پولیس ہی کی ذمہ داری ہے، ٹھیک ہے۔ اور بیلٹ پیپر کی چھپائی کے دوران پرنٹنگ پریس کی حفاظت پر مامور ہوگی، ٹھیک ہے جی، یہ ہے ان کی فوج کی ذمہ داری۔ انتخابی سامان کی تقسیم جو آر اوز وغیرہ تک کرنی ہے جی، وہ اس میں فوج کا کردار ہوگا، وہ اپنے ہاتھ سے تقسیم کریں گے۔ جب پولنگ کا عمل مکمل ہو جائے گا تو یہ جتنا بھی سامان ہے جس پہ بیلٹ پیپرز وغیرہ بھی ہیں، ان تمام کی واپسی کی جو سیکیورٹی ہے وہ بھی فوج کے ذمہ ہوگی۔ ہاں، پولنگ افسر کے کام میں فوج مداخلت نہیں کر سکتی، ٹھیک ہے، کسی قسم کی مداخلت نہیں کر سکے گی، نہ ہی کسی عام شہری سے بحث یا جھگڑے کی اجازت ہے، ٹھیک ہے جی۔ اگر کوئی بھی مسئلہ وہ پریزائڈنگ افسر کو بتائے گا، جو اہلکار ہوگا جی، ٹھیک ہے۔ اور یہ سب کو پتہ ہونا چاہیے جی کہ یہ ذمہ داری کیا ہے اور کس قسم کے آرڈر جاری ہیں، ان کے پاس احکامات کیا ہیں فوج کے پاس ان پولنگ ڈے کے اندر، اور ان کے پاس ذمہ داریاں کیا ہیں، کہ تمام لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے۔ تو ثانوی اور ثالثی درجے کی ذمہ داری ہے، اول پولیس ہی ہے جو ان کو دیکھے گی۔ تو یہ آج کی ساری انفارمیشن ہے جو میں نے کہا میں آپ کے ساتھ شیئر کر دوں۔ اللہ پاکستان کو سلامت رکھے، اللہ پاکستان کو تا قیامت رکھے۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کیجیے گا۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔